किसी दौर में फिशिंग पर सर्वाइव करने वाला ऐसा सिटी जिसकी चारों तरफ डेजर्ट के सिवा कुछ भी ना हो, ना वहाँ पीने का साफ पानी हो और ना ही वहाँ बारिश का कोई नाम हो, जिसके पास रिसोर्सेज भी लिमिटेड हो, वो इतना बदलेगा ये सुनने में भी इम्पॉसिबल लगता है। लेकिन दुबई ने इस इम्पॉसिबल को पॉसिबल करके दिखाया है। ये बात हो रही है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के ऐसे विलेज की जहाँ नेचुरल रिसोर्सेज और साफ पानी होना तो दूर की बात है, वहाँ ना तो पक्के रोड से और ना ही वहाँ जिंदगी जीने के लिए कोई फैसिलिटी थी। वहाँ सिर्फ डेजर्ट था जिसके लोग भी गरीब और सादे थे जो कैमल्स पर राइड करते थे। लेकिन आज इस विलेज के इसी डेजर्ट पर दुनिया की सबसे लंबी बिल्डिंग खड़ी है जिसको दुनिया बुर्ज खलीफा के नाम से जानती है। जिस डेजर्ट पर लोग कैमल्स पर राइड करते थे, आज उसी डेजर्ट की ज़मीन पर महंगी से महंगी गाड़ियाँ दिखाई देती हैं। जिस विलेज को गरीब समझा जाता था, आज वही दुनिया का वेल्दी स्टेट है। और ये बात इस विलेज की है जिसको आज दुनिया दुबई के नाम से जानती है। एक सवाल ये आता है कि आखिर सिर्फ कुछ ही साल में दुबई इतना मॉडिफाई कैसे हुआ? जिस डेजर्ट पर गुर्बत ही गुर्बत थी, आखिर वो इतना अमीर कैसे हुआ? दुबई की ये हिस्ट्री सऊदीया, कतर और बाकी ऑयल पर सर्वाइव करने वाले कंट्रीज से बिल्कुल हटकर है। आइए ये जानने की कोशिश करते हैं और इन्फॉर्मेशन और हिस्ट्री से भरी वीडियो में एक बार फिर से वेलकम। वैसे तो दुबई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का एक छोटा सा हिस्सा है। ये छोटा तो ज़रूर है, पर इसका स्टाइल दूसरे सिटीज़ से बिल्कुल हटकर है। जहाँ एक तरफ दूसरे मॉडर्न सिटीज़ अपने सिंपल स्टाइल में रहते हैं, इसकी दूसरी तरफ दुबई अपने अलग ही अंदाज में जीता है। जैसे दूसरे मॉडर्न सिटीज़ के पुलिस ऑफिसर्स सेडान जैसी गाड़ी में ट्रेवल करते हैं, इसकी दूसरी तरफ दुबई के पुलिस ऑफिसर्स बुगाटी हो या लैम्बोर्गिनी या फेरारीज जैसी कार्स में मज़े करते हैं। आज दुबई में शॉकिंग इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर बीच समंदर में तैरता हुआ सिटी तक, या क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए सिक्योर एनवायरनमेंट से लेकर लग्जूरियस होटल तक, ये सब कुछ शामिल है। लेकिन आज से कुछ साल पीछे चले जाएं तो दुबई में ना तो पक्के रोड्स थे और ना ही इसके पास कुछ खास रिसोर्सेज थी। यहाँ सिर्फ गर्मी और डेजर्ट के सिवा कुछ भी ना था। जहाँ एक तरफ सऊदीया के पास अनलिमिटेड ऑयल था जिसने सऊदीया को कुछ ही सालों में बदल कर दुनिया का अमीर तरीन कंट्री बनाया, लेकिन दुबई के पास तो सऊदीया जितना ऑयल भी नहीं था। जहाँ दूसरी तरफ कतर के पास अनलिमिटेड गैस थी जिसने कतर को गुर्बत से निकालकर रिचेस्ट कंट्री बनाया, लेकिन दुबई के पास तो नेचुरल रिसोर्सेज के नाम पर कुछ भी नहीं था। तो फिर इतनी बड़ी चेंजेस कैसे आई? ये जानने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। ये बात है 1930 की, जिसमें दुबई सिर्फ पर्ल डाइविंग और फिशिंग पर सर्वाइव करता था। इस वक्त यहाँ की टोटल पॉपुलेशन भी 20,000 के आसपास थी। दुबई के साथ अबू धाबी, शारजाह और बाकी दूसरे सिटीज़ जो आज यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर आते हैं, उनका भी दुबई जैसा हाल था और उनका सोर्स ऑफ इनकम भी यही था। और उस वक्त तक यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का कोई वजूद नहीं था। इस वजह से शुरुआत में अबू धाबी और दुबई के बीच अक्सर बॉर्डर्स को लेकर झगड़े और मसाइल चलते थे। ये मसला उस वक्त ज़्यादा बिगड़ना शुरू हुआ जब 1950 में अबू धाबी में बड़ी क्वांटिटी में ऑयल डिस्कवर्ड हुआ। और ये टाइम ऑटोमेटिव इंडस्ट्री का होता है जिसमें हर साल नई से नई गाड़ियाँ मार्केट में आ रही होती हैं। इस वजह से ऑयल की प्राइस तेज़ी से शूट कर रही होती है। ऑयल डिस्कवर होने के बाद अबू धाबी के हालात तेज़ी से बदलना शुरू होते हैं, लेकिन इसकी दूसरी तरफ दुबई फाइनेंशियल चैलेंजेस फेस कर रहा होता है क्योंकि दुबई के पास कुछ भी ना था। इन हालात को देखने के बाद दुबई के रूलर शेख राशिद बिन सईद अल मकतूब ने हाथ पर हाथ रखने के बजाय दुबई की इकोनॉमी को दूसरी चीज़ों में ट्रांसफॉर्म करने का सोचा। पहले तो उन्होंने दुबई की स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर गौर किया। उनके ख्याल में किसी भी कंट्री की डेवलपमेंट के लिए वहाँ एयरपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है। उनका दुबई में भी एक एयरपोर्ट बनाने का इरादा था, लेकिन मसला ये था कि दुबई उस वक्त ब्रिटिश प्रोटेक्शन के अंदर आता था। परमिशन के लिए 1959 को शेख राशिद ने लंदन का पहला विजिट किया और एयरपोर्ट बनाने की परमिशन मांगी। ये परमिशन तो उन्हें मिल गई। इसके साथ उन्होंने लंदन की कई जगहों का विजिट भी किया। इस विजिट पर वो लंदन के पक्के रोड्स, यहाँ की बिल्डिंग्स और सिस्टम को देखकर काफ़ी इंस्पायर्ड हुए। उनकी ख्वाहिश थी कि दुबई इसी तरह बने। फिर वापसी पर उन्होंने एयरपोर्ट की कंस्ट्रक्शन शुरू करवाई। इस कंस्ट्रक्शन के लिए उन्होंने बिलियंस ऑफ डॉलर्स कर्ज भी लिया। ये एक बहुत बड़ा रिस्क था जिसको दुबई के लोगों ने बेवकूफ़ी समझी। उनके ख्याल में शेख राशिद पैसे ज़ाया कर रहे हैं। उन्होंने उनकी बातों को इग्नोर करते हुए काम जारी रखवाया और फिर 1960 को दुबई का पहला एयरपोर्ट कंप्लीट हुआ। इसके बाद दुबई को और ज़्यादा फाइनेंशियली स्टेबल करने के लिए उस फेज़ पर आए जहां से ये कमाता था और चलता था, और वो था दुबई क्रीक। ये वो जगह थी जहां से फिशिंग और पर्ल डाइविंग होती थी। उस वक्त ये दोनों ही दुबई का मेन सोर्स ऑफ इनकम थी। इसको बेहतर बनाने की वजह यह भी थी कि 19वीं सेंचुरी में पर्ल डाइविंग इंडस्ट्री बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही होती है
لیکن مسئلہ یہ تھا کہ دبئی صرف لمیٹڈ اسکیل پر ہی یہ کر سکتا تھا، کیونکہ دبئی کریک بہت چھوٹا تھا اور وہاں صرف چھوٹے شپس ہی آ سکتے تھے۔ اس کو بہتر بنانے کے لیے شیخ راشد نے اس کو مزید گہرا کروایا۔ یہ بھی ایک رسک تھا اور اس کی کنسٹرکشن بھی قرض کے پیسوں سے ہی ہوئی، لیکن پھر 1963 میں اس کے کمپلیٹ ہونے کے بعد اس رسک نے دبئی کے لیے بڑی سکسیس کا دروازہ کھولا، کیونکہ اس پورٹ کی وجہ سے زیادہ ویسلز اور شپس یہاں آ کر رکنا شروع ہوئے اور ایسے اس سٹی میں دوسرے لوگوں کا آنا جانا شروع ہو گیا۔ اس کے بعد یہاں گولڈ کی مارکیٹ بنی، پھر یہاں گولڈ کا بزنس بھی شروع ہوا۔ یہاں سے دبئی آہستہ آہستہ آباد ہونا شروع ہوا۔ پھر آتا ہے 1966۔ یہ سال دبئی کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ لے کر آتا ہے، کیونکہ اس سال یہاں پہلی بار آئل ڈسکور ہوتا ہے۔ آئل تو یہاں مل جاتا ہے، لیکن یہ بھی تھوڑا ہی ہوتا ہے۔ آئل بیچ کر اس سے آنے والی انکم کو یہاں کے روڈز، بلڈنگز اور انفراسٹرکچر پر لگایا جاتا ہے، اور یہاں سے اس سٹی کی ڈیولپمنٹ کی سٹارٹنگ ہوتی ہے، کیونکہ شیخ راشد کا خواب تھا کہ دبئی لندن کی طرح دکھے۔ شیخ راشد یہ بات تو اچھے سے سمجھ گئے تھے کہ دبئی کا اتنے کم آئل میں گزارا نہیں ہونے والا، اور یہ ریزرو ختم ہونے سے پہلے انہیں کچھ اور کرنا پڑے گا۔ انہوں نے اسی وقت ہی اس کا آلٹرنیٹ ڈھونڈنا شروع کیا۔ انہوں نے دبئی کی جیوگرافی پر ایک بار پھر غور کیا۔ ایئرپورٹ تو یہاں بن گیا تھا، لیکن ایک چیز اور بھی تھی جو اب تک مس تھی، اور وہ تھی ٹریڈنگ پورٹ۔ پورٹ کسی بھی کنٹری کی اکنومی میں اسپائن کا رول پلے کرتی ہے، کیونکہ پورٹ کی وجہ سے امپورٹ اور ایکسپورٹ کا سلسلہ چلتا ہے۔ انہی پورٹ پہ بڑے بڑے ویسلز سامان کو لاد کر ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری پہنچاتے ہیں، اور دبئی میں ٹریڈنگ پورٹ اور بھی زیادہ ضروری تھی، کیونکہ دبئی ایسی جگہ موجود تھا جو یورپ، افریقہ اور ایشیا، ان تینوں کانٹیننٹس کے سینٹر میں تھا۔ اس کی امپورٹنس کا اندازہ ہونے کے بعد شیخ راشد کے خیال میں یہ ایک زبردست اپارچونٹی تھی۔ پھر 1976 کو شیخ راشد نے فوری طور پر اس کی کنسٹرکشن شروع کروائی۔ 3 سال بعد فروری 1979 کو ایک پورٹ کی اوپننگ ہوتی ہے، جس کا نام جبل علی پورٹ ہوتا ہے۔ اس پورٹ کی اوپننگ سیرمنی کوئین ایلزابتھ کرتی ہیں۔ اس پورٹ کی اوپننگ کے بعد دبئی ٹریڈنگ کے نام سے پہچانا جاتا ہے، اور بہت ہی کم وقت میں جبل علی پورٹ آپریشنل ہونے لگتی ہے۔ اس کی وجہ دبئی کی اسٹریٹجک لوکیشن ہی تھی۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا، دبئی 3 بڑے کانٹیننٹس کے سینٹر میں تھا۔ اس وجہ سے بڑی بڑی ویسلز اور شپس یہاں آتی ہیں اور امپورٹ اور ایکسپورٹ کرتی ہیں۔ اس وجہ سے دبئی کو بھی زبردست فائدہ ہو رہا ہوتا ہے۔ پھر آتا ہے 1985۔ اس سال دبئی ایسا اسٹیپ لیتا ہے جس کی وجہ سے یہ بزنس ہب بن جاتا ہے۔ اس سال یہاں پہلا فری زون بنایا جاتا ہے، اور جبل علی پورٹ اسی فری زون کے اندر ہی ہوتی ہے۔ اس فری زون میں ٹیکس، کسٹم ڈیوٹی اور دوسرے ٹیکسز میں زبردست چھوٹ دی جاتی ہے۔ اس اسٹیپ کے بعد پوری دنیا کی نظر دبئی پر آنا شروع ہو جاتی ہے، جس کے بعد بہت سے بزنسز نے دبئی میں آنا شروع کر دیا، اور آج جبل علی دنیا کی 9th بزیسٹ پورٹ ہے، جہاں صرف ایک ہی سال میں 1,40,00,000 کنٹینرز کو ڈیل کیا جاتا ہے، جو تقریباً پوری دنیا کی ٹریڈ کا 10% بنتا ہے۔ اور دبئی ایئرپورٹ دنیا کا 5th بزی ایئرپورٹ ہے، جو ہر سال 6 کروڑ سے بھی زیادہ ٹریفک کو ڈیل کرتا ہے۔ 7 اکتوبر 1990 کو شیخ راشد بن سعید اس دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ ان کی ڈیتھ کے بعد ان کے بیٹے شیخ محمد بن راشد المکتوم بریک نہیں لگاتے اور اپنے فادر کا سیم ویژن لے کر ان کا خواب پورا کرتے ہیں اور دبئی کو لندن کی طرح بنا کر دکھاتے ہیں۔ پھر 1 دسمبر 1999 کو 7 اسٹار لگژری ہوٹل برج العرب بنتا ہے۔ برج العرب کے بعد دبئی میں ٹورزم کی شروعات ہوتی ہے۔ پھر 2007 کو بیچ سمندر میں ایک پورا تیرتا ہوا سٹی پام جمیرہ بنایا جاتا ہے۔ اس پروجیکٹ کے بعد دبئی کے چرچے ہی چرچے ہونا شروع ہوتے ہیں، اور پھر 2010 کو اسی ڈیزرٹ پر دنیا کی سب سے لمبی بلڈنگ بنتی ہے، جس کو برج خلیفہ کہتے ہیں۔ جو دبئی کسی وقت میں صرف ایک فشنگ ولیج ہوا کرتا تھا، آج وہی دبئی 21 سینچری کا امیر ترین سٹی ہے۔ جس دبئی میں لوگ کیملز پر رائڈ کرتے تھے، آج اس کی ہر چھوٹی چھوٹی جگہ پر مہنگی سے مہنگی گاڑیاں دکھائی دیتی ہیں۔ جس دبئی کی ٹوٹل پاپولیشن 20,000 کے قریب تھی، آج اسی جگہ ہر سال 1,40,00,000 لوگ گھومنے آتے ہیں۔ آج دبئی دنیا میں بڑے بڑے شاپنگ سینٹرز، حیرت انگیز انفراسٹرکچر اور ٹورسٹ ڈیسٹینیشن سے پہچانا جاتا ہے، جہاں لگزوریس اور مہنگی سے مہنگی گاڑیاں ہر گلی اور ہر جگہ ملتی ہیں، جہاں آج دنیا کی سب سے لمبی بلڈنگ سے لے کر VIP ہوٹلز تک سب کچھ موجود ہے، اور ہر سال دبئی اپنے شاکنگ پروجیکٹس کو دکھا کر دنیا کو حیران کرتا رہتا ہے۔ دبئی کی یہ ہسٹری کسی میریکل سے کم نہیں۔ آج کے دبئی کو دیکھ کر کوئی کہہ ہی نہیں سکتا کہ دبئی کسی دور میں ایک فشنگ ولیج ہوا کرتا تھا۔ امید ہے اس ویڈیو کو آپ نے ضرور انجوائے کیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں۔ ملتے ہیں پھر کسی اور دلچسپ ویڈیو میں۔